सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बेशक लोग अजमेर शरीफ भी जा रहे हैं, अब लोग अजमेर शरीफ भी जा रहे हैं। कल तक के यही चादरें बिदत थी, यही शिरक थी, यही हराम थी और यही बुत परस्ती थी। वो खड़ी पूछते हैं, ये अड़ी पूछते हैं, इस तरह की बातें हो रही थी। लेकिन जब अमेरिका ने रुख बदला और सऊदी से सर से हाथ हटाया तो लोगों ने कहा अब कहीं पनाह नहीं मिलेगी, बेशक पनाह तो अली के लाल की बारगाह में मिलेगी। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, ख्वाजा का हिंदुस्तान, फैजान हुजूर गरीब नवाज। जब मदरसे के पगड़ी वालों की यहाँ पनाह नहीं मिलती तो अली की औलाद की चादर वालों की यहाँ पनाह मिला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर चादर की टोकरियां उठानी ही पड़ती है और अल्लाह बता देता है, अल्लाह बताता है कहां तक नाक लगाओगे मेरे महबूबों से और महबूब के शहजादों से। सब पर पड़ी तो मुश्किल कुशा की बारगाह में आए। अब तुम कब तक कहां तक भागोगे? रस्सी तो अल्लाह के हाथ में है। अब तुम पर मुश्किल आएगी तो मुश्किलों का हल मुश्किल कुशा अली के बेटे मोइनुद्दीन के दरबार में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक सुभान। लोगों ने वहां भी कहा, मैंने राजस्थान के अखबारात पढ़े तो कहा हम भी चिश्ती है, हजरत मोइनुद्दीन साहब से हमारा भी सिलसिला मिलता है। हमने कहा मोइनुद्दीन साहब से मिलता है, मोइनुद्दीन का मतलब तो बताओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अरे मोइनुद्दीन का मतलब होता है दीन की मदद करने वाला, दीन का मददगार। जब मोइनुद्दीन बंदों की मदद नहीं कर सकते तो दीन की मदद कैसे कर सकते हैं? क्या बात है। मोइनुद्दीन कहने से बड़ा शिर्क क्या होगा? लेकिन बात यह है, हक वो है जो सर चढ़कर बोलते हैं। बेशक बेशक। सुनियो, अपना मसलक 1857 के बाद का नहीं है। जी जी जी, बेशक कि हमें बार बार कुलाटियां खानी पड़े। हम बार बार कुलाटियां नहीं खाते। हमारा मौकिफ मस्जिद नबवी से जो आ रहा है वही करबला में था, वही नजफ में था, वही बगदाद में था, वही काज़मैन में था, वही मशहद में था, वही अजमेर मुकद्दस में था, वही दिल्ली महबूब इलाही में था, वही बख्तियार काकी में था, वही केचौचे मुकद्दसा में था, वही देवा शरीफ में था, वही मारा मुतारा में था, वही बरेली शरीफ में था। हमारा मौक़िफ़ कभी बदल नहीं सकता। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, इत्तेहादे अहले सुन्नत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए कि झूठ की पहचान होती वो हर दिन अलग होता है और सच की पहचान होती वो हर दिन एक ही होता है। करोड़ मर्तबा बुलवाओ, एक ही होता है। हमें कितना सताया जाए, कितना मजाक उड़ाया जाए, हम यही कहते हैं चादर चढ़ाना जायज है, फातिहा पढ़ना जायज है, फूल चढ़ाना जायज है, मिलाद का जुलूस निकालना जायज है। हम हर मर्तबा हमारा मौकिफ यही होता है। पैदाइश से लेके मौत तक हमारे बाप दादा भी यही कहते रहे, उनके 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 बाप दादा भी यही कहते रहे। एक ना खत्म होने वाला सिलसिला है। हमने कभी अपना मौके और ना शहरों के मुताबिक मौके बदलता है। हम सऊदी में इसीलिए हथकड़ियां पहनाए जाते हैं कि वहां जाकर भी हम नहीं बदलते। हम वो लोग नहीं है कि जैसा देश वैसा भेष, हम वो लोग नहीं। यहाँ आए तो हनफी हो जाए, वहां जाए तो फिर कुछ और। हमारा ये मौकिफ नहीं। मार खाएंगे, लुटेंगे, पिटेंगे, लेकिन कभी अपने मौकिफ अकीदे का नहीं छोड़ते, इसलिए कि हक है ना, हक छोड़ा नहीं जा सकता। यकगीर मोहकम बगीर, ये औलिया का मसलक यही है, इनका फरमाना यही है। ये कभी जो है आधा तीतर आधा बटे, इधर गए तो इधर, उधर गए तो बा मुसलमान अल्लाह अल्लाह, बा बरहमन राम राम। ये इस्लाम नहीं है। ये बताना चाहता हूं, आप हंसकर इसको उड़ाइएगा नहीं, ये मेरे दिल की आवाज है। अगर चादर चढ़ाना शिर्क था तो आज भी शिर्क है। तो कल आप मुवहिद थे तो आज आप मुशरिक हो गए। और अगर उस दिन वो शिर्क नहीं था, आज आईने इस्लाम हो गया, तो फिर तुम हमें गालियां क्यों देते रहे? आप क्यों हमें गालियां देते रहे? हमें तो ये ताना दिया जाता, क्या तुम्हारे वलियों को ठंडी लगती है जो तुम चादरें चढ़ाते हो? ये आप न करें। हम तो यही कहते हैं, लोगों मुत्तहिद होने दो कौम को, पूरी दुनिया को इत्तेहाद पर आ जाने दो। इसलिए कि ये उम्मत इतनी लुट रही है, न्यूज देखते हैं तो मातम करने को जी चाहता है।
کوئی دن ایسا نہیں جاتا جس دن کسی مسلم بچی کی آبرو نہ لٹتی ہو. بیت المقدس کے اندر ایک ایک قوم کی بچی کے ساتھ یہودی کے 8-8 سپاہی اسرائیل کے زنا بالجبر کرتے ہیں. ان سے ہمارا کوئی رشتہ نہیں. ملک شام کے جوانوں کے پاس کفن تک نہیں ہے، اور ابھی تک کہ ہم اسی پہ لڑتے رہیں گے کہ میلاد النبی منانا جائز ہے کہ ناجائز ہے. ابھی تک ہم اسی پر لڑتے ہیں، مناظرہ کرتے رہیں گے کہ نبی کو علم بھی تھا یا نہیں تھا. ہم ابھی تک یہ لڑتے رہیں گے کہ نبی سے محبت کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. ابھی تک ہم اسی پہ لڑتے رہیں گے کہ انگوٹھا چومنا جائز ہے کہ ناجائز ہے، بچہ چومنا جائز ہے کہ ناجائز ہے. اس پہ کبھی مناظرہ نہیں ہوا. اور انگوٹھا چومنا جائز ہے کہ ناجائز ہے، اس پر اتنی تقریریں. میری قوم کے جوانوں، چہرے پہچانو، آؤ اتحاد کریں، پوری قوم کو متحد کر دیں. لیکن متحد اوس و خجرج جس پر متحد ہوئے تھے، ہاں یہودیت سے نکل کر جس ذات میں متحد ہوئے تھے، عیسائیت سے نکل کر جس ذات پر متحد ہوئے تھے، مکی اور حبشی، مکہ اور حبشہ سے نکل کر جس ذات پر متحد ہوئے تھے، آؤ ہم بھی اسی ذات محمد الرسول اللہ پر متحد ہو جائیں. ان کے عشق کی بات کریں، ان کے محبت کی بات کریں، ان کے پیار کی بات کریں، ان کے علم کی بات کریں. لوگوں، آپ نے کبھی مدر ڈے منانے پر کوئی اختلاف نہیں کیا. آپ نے کبھی یوم اساتذہ منانے پر کوئی اختلاف نہیں کیا. آپ نے کبھی سعودی ڈے منانے پر کوئی اختلاف نہیں کیا. لیکن آپ نے کیوں اختلاف کیا یوم ولادت رسول منانے پر؟ ٹھیک ہے، اگر نیکی سمجھ کر نہیں منا سکتے تھے چپ رہتے. ہم نے کب کہا کہ جو نہ منائے وہ کافر ہو جاتا ہے؟ ہم یہ تو نہیں کہتے جو نہ منائے وہ مشرک ہو جاتا ہے، جو نہ منائے وہ گستاخ رسول ہو جاتا ہے. ہم نے یہ کبھی نہیں کہا. لیکن اتنا ضرور ہے، آپ نہیں منا سکتے تو منانے کو ناجائز بھی مت کہیے. آپ نہیں منا سکتے تو منانے والوں کو تانا بھی مت دیجیے. اس لیے کہ آپ نہیں کر سکتے، یہ آپ کا مقدر ہے، آپ کی تقدیر ہے. اس لیے کہ ابو جہل پڑوس میں رہتا تھا لیکن پہچان نہ سکا. بلال حبشہ سے آیا تھا، پہچان گیا تو کعبے کی چھت پہ نظر آیا. سب کا مقدر نہیں ہے، اس آقا سے پیار کرنا سب کی تقدیر میں نہیں ہے. لیکن بس میں اتنا کہنا چاہتا ہوں، لوگوں لڑو نہیں، صحابہ کے اہل بیت کے عقیدے پہ اتحاد کرو، اور 1857 کے عقیدے پہ جو انگریزوں نے دیا ہے اس کو جوتے کی نوک پہ رکھ کر آگ لگا دو. کوئی بھی اس کے متعلق باتیں کرے، پھینک دو اس عقیدے کو. فرسودہ ہے وہ عقیدہ، ملعون ہے وہ عقیدہ. جرمنی اور برطانیہ کی خاک چھاننے کے بعد ڈاکٹر اقبال نے قوم کو یہی تو فکر دی تھی، یہ فاقہ کش کہ موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو. فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو. بمصطفیٰ برساں خیشرا کے دی ہماوست، اگر باؤ نہ رسیدی تمام بولا بیس. دین پورا کے پورا محمد الرسول اللہ کا نام ہے. اگر ان سے دور ہو گئے تو ابو لہب بن جائے گا.